अस्सलाम वालेकुम जी। इस वक्त जो टीवी चैनल लगाएं उस पे अजीब सी खबरें आ रही हैं, ख़ास तौर पर इंडिया से जो इमेजेस आ रहे हैं, जो फुटेजेस आ रही हैं, जिस तरह की तस्वीरें आ रही हैं, जो चीज़ें हम देख रहे हैं वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्बिंग हैं। ऑक्सीजन ख़त्म हो चुकी है अस्पतालों के अंदर। डॉक्टर्स की अपीलें आपने देखी कि लेडी डॉक्टर्स हैं, उनकी आंखों से आंसू टपक रहे हैं। वो कह रहे हैं कि हम मरीज़ों का घरों में जा कर इलाज कर रहे हैं क्योंकि अस्पतालों में बिस्तर बिल्कुल ख़त्म हो गए हैं, कुछ घंटों की ऑक्सीजन बाकी है। उस ऑक्सीजन पर कैसे इतनी बड़ी आबादी में जो पेंडेमिक फैल गया उसको कंट्रोल किया जाए। 138 करोड़ की आबादी है भारत की। आप खुद अंदाज़ा लगाएं कि इतनी बड़ी आबादी में इस पेंडेमिक का फैल जाना और इतने ख़तरनाक तरीके से फैल जाना, उसको कंट्रोल करना भी मुश्किल हो रहा है। और इस वक्त जितने पाकिस्तानी हैं, जहाँ जहाँ वो मौजूद हैं, जहाँ से भी, जिस शहर से भी उनका ताल्लुक़ है, वो सब भारत के लिए दुआएं कर रहे हैं। इस वक्त पाकिस्तान में पाकिस्तान स्टैंड विद इंडिया का टॉप ट्रेंड चल रहा है। इसका मतलब ये है कि इंसानियत जो है ना वो बहुत ज़्यादा है हम लोगों में। हम लोग जब किसी को मुश्किल में, परेशानी में देखते हैं तो हम उसके लिए दुआएं करते हैं, और इस मुश्किल और मुसीबत में तो हर चीज़ को एक तरफ करके सिर्फ दुआएं करनी है हमें अपने पड़ोसी मुल्क के लिए। बहुत से मुहरकात हैं, ये जो एकदम से इतना ज़्यादा कोरोना फैल गया वो आज के वीलॉग में हम डिस्कस करेंगे, लेकिन बहुत दुआएं हैं। मैं देखने वालों को भी यही कहना चाहूँगी कि इस वक्त में सब कुछ भूल जाएं और सिर्फ अपने हमसायों के लिए, और जहाँ कहीं भी कोरोना के मरीज़ हैं उनके लिए दुआएं करें। कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ जो है इंडिया, उसने ये बताया है कि उनके पास इस वक्त तकरीबन 1.5 करोड़ से ज़्यादा केसेस जो हैं वो रिपोर्ट हो चुके हैं, जो कोरोना के पेशेंट्स हैं, और जिसकी तादाद बढ़ती चली जा रही है। आप ये अंदाज़ा लगाएं कि पहले 3,14,000 केसेस एक दिन में रिपोर्ट हुए, जो कि उस दिन का हाईएस्ट था। उसके बाद 3,45,000 केसेस रिपोर्ट हो गए। उसके बाद रोज़ाना की बुनियाद पर 3 लाख से ज़्यादा केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं, जिसका मतलब है कि तादाद अब 1.5 करोड़ से भी ज़्यादा बढ़ गई होगी। और अस्पतालों से जो इमेजेस आ रहे हैं, आपने देखा बाहर बोर्ड लगा दिया अस्पतालों ने कि स्टे एट होम, वी आर आउट ऑफ ऑक्सीजन, वी आर आउट ऑफ बेड्स। ये सूरत हाल है, और बहुत से लोग इस वक्त ये कह रहे हैं कि पूरी दुनिया को सब इख्तलाफात भुला के ऑक्सीजन फराम करनी चाहिए इंडिया को। उसकी तिब्बी इमदाद के लिए जितनी सहूलियात फराम कर सकते हैं वो करनी चाहिए। भारत में इस वक्त 2 टॉप ट्रेंड्स चल रहे हैं। एक तो ये है कि इंडिया नीड ऑक्सीजन, और दूसरा है मोदी चोक्स इंडिया। इन 2 ट्रेंड्स की वजह क्या है वो भी मैं आपको बताती हूँ। आपको ये मालूम होगा कि भारत उन मुल्कों में शामिल है जो अपने मुल्क के लिए तो ऑक्सीजन बनाते ही बनाते हैं। वो इतनी बड़ी मिकदार में ऑक्सीजन बनाते हैं कि अपने मुल्क से बाहर भी उसको भिजवाते हैं। तो अभी हुआ ये कि पिछले साल जो ऑक्सीजन बाहर भिजवाई जा रही थी उसमें बहुत ज़्यादा इजाफा कर दिया गया। भारत की जो गवर्नमेंट है उसमें 734% इजाफा करने के बाद ऑक्सीजन को बाहर भेजा। आप यकीनन इस बड़ी फिगर पर हैरान हुए होंगे। ऐसे वक्त में जब कि कोरोना वायरस पीक पर पहुंच चुका है, केसेस की तादाद बढ़ रही है, म्यूटेट हो रहा है, तो 734% इजाफा समझ से बाहर है। इंडिया को ऑक्सीजन की ज़रूरत है, और जो कि नहीं मिल पा रही है लोगों को, जिस पर भारतीय अवाम गम और गुस्से का शिकार हैं, क्रिटिसाइज़ भी कर रहे हैं गवर्नमेंट को, और साथ ही साथ ये ट्रेंड भी कर रहे हैं, लोगों से अपील भी कर रहे हैं कि इंडिया को ऑक्सीजन चाहिए। ऑक्सीजन की हालत ये है कि नई दिल्ली ने डाटाबेस जो भेजा इंटरनेट पर, उसके मुताबिक 4 से 6 घंटों की ऑक्सीजन बाकी है। उसके अलावा मुख्तलिफ जो फैक्ट्स एंड फिगर्स बताए जा रहे हैं अस्पतालों में, कहीं पर 6 से 10 घंटे की ऑक्सीजन जो है वो बाकी है। और अगर हम बात करें ऑक्सीजन की रीफिलिंग की, तो पहले किसी मरीज़ के बिस्तर तक जो ऑक्सीजन पहुंचती थी वो 3 से 5 घंटे में पहुंचती थी। अब ये वक्फा हो गया 6 से 10 घंटे का। आप अंदाज़ा लगाएं, वो मरीज़ जिसको ऑक्सीजन की अशद ज़रूरत है, ऑक्सीजन के बगैर उसकी ज़िंदगी बच नहीं सकती है, उसको इतने घंटे इंतज़ार करना पड़े तो उस पर क्या गुजर रही होगी, उसके प्यारों पर क्या गुजर रही होगी। दूसरा ये कि शमशान घाट, जहाँ पर आखिरी रसूमात अदा की जाती हैं, हमारे जो हिंदू बिरादरी है इंडिया में रहने वाली, उसकी वहाँ आप इमेजेस देख सकते हैं, इज्तिमाई तौर पर आखिरी रसूमात अदा की जा रही हैं। लोग लाइनें लगा के बाहर खड़े हुए हैं शमशान घाट के। और इस वक्त मैं आपको बता रही हूँ, जो फुटेजेस और इमेजेस आ रहे हैं ना, वो आपका दिल अजीब सा हो जाता है, आपकी आंखों से आंसू निकलना शुरू हो जाते हैं, और वो आप देख नहीं पाते हैं। हम ये भी कोशिश करते हैं कि वजह जाने कि एकदम से इतना ज़्यादा क्यों बढ़ गया कोरोना इंडिया में। तो एक तो कुंभ का मेला था जिसमें लाखों की तादाद में इंडियंस ने शिरकत की, मजहबी त्यौहार है।
وہاں سے بہت زیادہ پھیلا اور بہت سے ان کے مذہبی رہنما جو ہیں وہ بھی اس وقت کرونا وائرس کی زد میں آئے ہیں۔ دوسرا، مغربی بنگال میں مودی صاحب جو ہیں وہ اپنے انتخابی جلسے کرتے رہے ہیں، ان جلسوں میں انہوں نے مجمع لگائے ہیں، لوگوں کو شامل کیا ہے، ریلیاں نکالی ہیں، اور وہ بھول گئے ہیں کہ کرونا وائرس ایک اتنی بڑی بیماری ہے، اتنی مہلک بیماری ہے جو آگ کی طرح سے پھیل رہی ہے اور انڈینز کو اس وقت ایک قیامت کا سامنا ہے۔ تو ان پر شدید کرٹیسزم ہو رہا ہے لوگوں کی طرف سے بھی، اپوزیشن کی طرف سے بھی، اور اس باعث ٹاپ ٹرینڈ مودی چوکس انڈیا آ رہا ہے کہ مودی صاحب آپ نے یہ کیا کر دیا، آپ نے اپنی عوام کے ساتھ کیا کر دیا، اوپر سے آپ اسپتالوں کی حالت دیکھ لیں کہ لوگوں کے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ ایسے وقت میں جب بھارت کی ایسی سچویشن سامنے آ رہی ہے تو ہمارے تمام پاکستانی ہیں وہ دعائیں کریں ہیں بھارت کے لیے، اور یہ صرف عوام کی حد تک نہیں ہے۔ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جتنے بھی ہمارے سیاستدان ہیں بشمول وزیر اعظم عمران خان کے مختلف ٹویٹس کے ذریعے سے اظہار یکجہتی کیا ہے، دکھ کا اظہار کیا ہے، دعائیں کر رہے ہیں، مختلف منسٹرز ہمارے ٹویٹس کر رہے ہیں اور بھارت کے لیے دعائیں کی جا رہی ہیں، اور دنیا سے بھی اپیل کی جا رہی ہے کہ وہ اس وقت بھارت کی مدد کو پہنچیں۔ اس کے ساتھ ایدھی فاؤنڈیشن، جس کا بڑا نام ہے، انسانیت کی اتنی خدمت کرتی ہے، پاکستان کے لیے ایدھی صاحب نے بہت کام کیا۔ ایدھی صاحب اب تو دنیا میں نہیں رہے، ان کے بیٹے فیصل ایدھی اس آرگنائزیشن کو چلا رہے ہیں اس وقت، وہی روح رواں ہیں۔ انہوں نے سب سے پہلے بڑھ کے یہ اپیل کی کہ میری طرف سے جو بھی کچھ ہو سکتا ہے میں وہ بھارت کو دینے کو تیار ہوں، آپ ہمارے لیے راستہ کھول دیں، ہم اپنی ایمبولینسز لے کے وہاں آ جاتے ہیں، ہمارے مددگار وہاں پر آ جاتے ہیں، ہم اس مشکل وقت میں آپ کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے اور آپ کی مدد کریں گے۔ تو یہ اس وقت سچویشن ہے، اور اس بات پہ مجھے ایک حوصلہ سا ہو رہا ہے کہ ہم نے اس وقت ہر چیز کو بھلا دیا ہے، انڈیا کیا کرتا ہے کیا نہیں کرتا، ہمارے آپس میں تعلقات کیسے ہیں، کہاں پر کیا ظلم و زیادتیاں ہو رہی ہیں یا کیا ہو رہا ہے، کس دور میں ہم لوگ لگے ہوئے ہیں، ہم بھول گئے ہیں۔ ہم صرف اس وقت بھارت پہ اتنے والی پریشانی کو دیکھ رہے ہیں، ان کے دکھ درد کو محسوس کر رہے ہیں، جو ہم لوگوں کو روتے ہوئے تڑپتے ہوئے دیکھ رہے ہیں اس کو محسوس کریں، اس کے لیے اپیل بھی کریں، کوشش بھی کریں کہ ان کی مدد کی جائے، اور ابھی بھی یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس مشکل وقت سے ان کو نکال لے، جتنے ہمارے بھارتی لوگ ہیں وہ سب صحت مند ہو جائیں اور اس مشکل سے جلد واپس آ جائیں۔ بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کو میں پرسنلی بھی جانتی ہوں جو بھارت میں رہتے ہیں، ہمارے بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کے رشتہ دار وہاں پر رہتے ہیں، آپس میں بات چیت ہے، اور ہم جب فیس بک دیکھتے ہیں یا ٹویٹر دیکھتے ہیں سوشل میڈیا پر تو کہیں نہ کہیں سے کوئی خبر آ رہی ہوتی ہے کہ کہیں پر کوئی شخص انتقال کر گیا، کہیں پر اس کی آخری رسومات ہو رہی ہیں، تو میں پرسنلی بھی ان سے بات کر رہی ہوں، ان کو حوصلہ دے رہی ہوں، اور اس مشکل گھڑی میں ان کے ساتھ ہوں۔ دل سے ہم سب لوگ دعائیں کریں، دعائیں تو ہمیں کرنی ہی ہیں، ہمیں سب کچھ کرنا ہے، لیکن اس سے بھی زیادہ چیز جو ہمیں کرنی ہے وہ احتیاط کرنی ہے۔ کہیں نہ کہیں ہم غلطی کر جاتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ ہم کیئر نہیں کریں گے، یہ کوئی مختلف قسم کا وائرس نہیں ہے، یہ ویسا ہی ہے، فلو کے جیسا ہے، ہمیں کچھ نہیں ہوگا، اور ہم کیئر لیس ہو جاتے ہیں، بڑے بڑے مجمع لگا لیتے ہیں، پارٹیز ہو رہی ہیں، مل کے بیٹھ رہے ہیں، سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال نہیں رکھ رہے، کچھ بھی نہیں کر رہے، اور پھر بعد میں ایسی سچویشن دیکھنے کے بعد دل بڑا دکھتا ہے۔ اور ہماری یہ بھی دعا ہے کہ ایسے کوئی امیجز ہمیں اور دیکھنے کو نہ ملیں، کہیں سے بھی نہ ملیں، پوری دنیا میں اس مہلک وائرس کا خاتمہ ہو جائے، اللہ سے ہم سب کی یہ اجتماعی دعا ہے۔ ایک ایسی چیز میں آپ کو دکھانے جا رہی ہوں، واحد چیز ہے جو آپ کو بہت حد تک اس مرض سے محفوظ رکھ سکتی ہے۔ ڈاکٹرز بھی کہتے ہیں، سب لوگ کہتے ہیں، بار بار آپ لوگوں سے ہاتھ جوڑ کے اپیلیں بھی کی ہیں، ہم نے بھی، باقی لوگوں نے بھی۔ وہ چیز کیا ہے وہ دیکھیے، وہ یہ ہے، وہ ہے یہ ماسک۔ یہ ماسک آپ لگا لیں گے تو آپ کو بہت حد تک اس وائرس سے بچاؤ کا ذریعہ مل جائے گا۔ تو میری آپ سب لوگوں سے اپیل ہے کہ ماسک کا استعمال کریں، SOPs کا خیال رکھیں، یہ آپ کی صحت کے لیے ہے۔ ہم نہیں چاہتے کہ دنیا میں تباہی ہو، ہم نہیں چاہتے کہ لوگ اس طرح سے اتنی بڑی تعداد میں مریں، وائرس کا شکار ہو جائیں، بے بس ہو جائیں، حکومتیں کچھ نہ کر سکیں اور اس طرح کی چیزیں ہمیں دیکھنے کو ملیں۔ جاتے جاتے پھر میں آپ سب لوگوں سے بھی اپیل کروں گی کہ دعا کریں ایک دوسرے کے لیے، اس مشکل وقت میں ایک دوسرے کا ساتھ دیں، اختلافات بھلا دیں، اور میری بھی یہی دعا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ جلد اس مہلک وائرس سے ہمیں چھٹکارا دلا دیں۔ آمین۔